शाम का साया गली में फैल रहा था जब शौकत थका हारा अपने घर में दाखिल हुआ। उसके कदमों की आहट सुनते ही सेहन के कोने में बैठी उसकी बूढ़ी माँ रज़िया ने अपना रुख उसकी तरफ मोड़ा। रज़िया का चेहरा बीमारी की वजह से जर्द पड़ चुका था और आंखों के गिर्द स्याह हल्के इस बात की गवाही दे रहे थे कि वो पिछले कई दिनों से चैन की नींद नहीं सो सकी थी। शौकत ने अभी अपने जूते ही नहीं उतारे थे कि रज़िया ने धीमी आवाज़ में अपने बेटे को पुकारा कि शौकत बेटा, ज़रा मेरी बात तो सुनो। शौकत ने उकताहट के साथ माँ की तरफ देखा और माथे पर बल डालते हुए बोला कि जी अम्मा, बताएं क्या बात है। बेटा, ज़रा मेडिकल स्टोर तक चले जाओ, मेरी दवा बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है। तुम्हें तो अच्छी तरह मालूम है मेरी तबीयत का कोई भरोसा नहीं। ये ब्लड प्रेशर ये बढ़ता कभी कम होता है, अचानक तबीयत ख़राब हो सकती है। रज़िया ने अपनी कामती उंगलियों से खाली शीशी की तरफ इशारा करते हुए बड़ी इल्तिजाई नज़रों से कहा। शौकत के चेहरे पर नागवारी के तासुरात गहरे हो गए। उसने एक गहरी सांस खारिज की और बेजारी के साथ बोला कि अरे अम्मा, आप कभी मुझे सुकून का सांस नहीं लेने देगी। आपके मसाइल कभी ख़त्म ही नहीं होते। सुबह से रात तक बंदा काम से थका हारा घर आए और आते ही आपके नए तकाज़े। उसने जेब से एक बटवा निकाला, उसमें से कुछ नोट निकाले और रज़िया की हथेली पर रखते हुए रूखेपन से कहा कि ये लें पैसे, ये आपके लिए काफ़ी पैसे हैं। ऐसा करें, पड़ोसन खाला सकीना के साथ किसी रक्शे में खुद ही मेडिकल स्टोर चली जाएं। शायद उन्हें भी कोई दवा लेनी होगी। बाकी दवा लेने के लिए आपको अब खुद जाना पड़ेगा, ये मैं आपको बता रहा हूँ। मेरे पास इतना वक्त नहीं है कि मैं छोटी छोटी बातों के लिए बाज़ार के चक्कर लगाता रहूँ। हाँ, अलबत्ता पैसे जितने आप चाहेंगी मैं आपको दे दिया करूँगा। बेटे के ये अल्फाज सुनकर रज़िया के दिल पर जैसे कोई तीर चला। एक लम्हे के लिए उसकी आंखों में नमी तैर गई, लेकिन उसने खामोशी से घूंट पी लिया। उसने अपने दिल ही दिल में यही सोचा कि कम से कम शौकत मुझे दवाई के पैसे तो देता है। अगर ये पैसे देना ही बंद कर दे और इनकार कर दे तो मैं बेबस बूढ़ी औरत इसका क्या बिगाड़ सकती हूँ। रज़िया उठी, चादर से अपना सर ढांपा और साथ वाले घर में खाला सकीना के यहाँ चली गई। खाला सकीना सिहन में बैठी सब्जियाँ काट रही थी। रज़िया को देखकर वो मुस्कराई और जब रज़िया ने जाने की वजह बताई तो सकीना बोली, हाँ रज़िया बहन, अच्छा हुआ कि तुम आ गई। मुझे भी अपने जोड़ों की वजह से काफ़ी परेशानी है और दर्द की दवा लेनी है। चलो दोनों साथ चलते हैं। दोनों घर से निकली और गली के मोड़ पर खड़े होकर एक रक्शे के सामने हाथ खड़ा किया। रक्शा रुक गया और दोनों उसमें सवार हो गई। बाज़ार की तरफ जाते हुए रक्शे के शोर में भी दोनों आपस में बातें कर रही थी, क्योंकि कभी बात करने का मौका ही नहीं मिलता था। सबसे पहले सकीना ने ही रज़िया के चेहरे को तकते हुए गहरा सांस लिया और एक सवाल किया, रज़िया बहन, एक बात पूछनी है, सच बताना, तुम्हें अपनी इस अकलौती औलाद से कोई गिला शिकवा तो नहीं? मैं देखती हूँ शौकत का रवैया अक्सर सख्त रहता है और अपने घर में बैठी मैं उसकी आवाज़ भी सुनती हूँ। रज़िया ने अपने दुख एक मसनूई मुस्कुराहट के पीछे छुपाने की नाकाम कोशिश की और फिर धीमे अंदाज में बोली, बस सकीना बहन, क्या पूछती हैं। थोड़े बहुत गिले शिकवे हर माँ को होते हैं, लेकिन जब मैं आजकल के दुनिया के हालात को देखती हूँ तो मेरा बेटा बाकी लोगों की निस्बत बेहतर है। बेटा अपने बूढ़े वालिदैन को ओल्ड होम छोड़ कर आते हैं, घरों के धक्के खाकर उन्हें निकाल देते हैं। तब मैं अल्लाह का शुक्र अदा करती हूँ कि कम से कम मेरा बेटा ऐसा तो नहीं है। छत तो दी है ना, उसने मुझे पैसे भी दे देता है। फिर रज़िया ने सकीना की तरफ रुख किया और फिर पूछा, अच्छा आप बताएं, आप अपने बेटे से राज़ी हैं? सकीना ने एक वाजिबी सी मुस्कुराहट के साथ जवाब दिया, हाँ राज़ी तो मैं हूँ। कभी ऊंची आवाज़ में भी वो मुझसे नहीं बोला, लेकिन दिल में एक हसरत सी रहती है कि काश मेरी औलाद मेरे पास बैठकर थोड़ी सी बातें ही कर ले, मैं अपने दिल के हाल उनके साथ बांटूं। लेकिन अफसोस ऐसा नहीं, आजकल की औलाद के पास तो वालिदैन के लिए उनके साथ बैठने के लिए वक्त भी नहीं। रज़िया ने सकीना के हाथ पे अपना हाथ रखा और तसल्ली देते हुए कहा कि सकीना बहन, खुदा का शुक्र अदा करें, बस इतनी छोटी छोटी बातों के लिए अपना दिल छोटा मत किया करें। आजकल दौर ही कुछ ऐसा आ गया है, ये ज़माना अजीब है, किसी के पास दूसरे के लिए वक्त नहीं है। हर कोई बस अपनी ज़िंदगी की भाग दौड़ में बहुत मसरूफ़ है। बातों ही बातों में मेडिकल स्टोर आ गया। रक्षा रुका, दोनों अंदर गईं और अपनी अपनी ज़रूरत की अद्वियात ले ली।
वापसी के सफ़र पर जब रक्षा रवाना हुआ और अभी आधे रास्ते पर ही था कि रज़िया ने अचानक रक्षे वाले से कहा कि बेटा ज़रा ये रक्षा रोकना। रक्षा रुकते ही रज़िया ने अपने हिस्से का किराया दिया, रक्षे वाले को दिया और सकीना की तरफ देखकर बोली कि अच्छा बहन, मेरा यहाँ एक ज़रूरी काम है, आप अपना ख्याल रखिएगा और वक्त पर घर पहुँच जाइएगा। फिर उसने रक्षे वाले को भी कहा कि मेरी बहन का ख्याल रखना। सकीना हैरान हुई। उसने हैरत से आंखें फाड़कर देखा, अरे बहन, ये आप इस वीरान गली में, आपका क्या काम? कहाँ जा रही हैं आप? रज़िया ने नज़रें चुराकर ज़रा हिचकिचाते हुए कहा, वो दरअसल इस गली में एक गली छोड़कर एक दूर की मेरी रिश्तेदार रहती है। जब हम गांव में रहते थे वो हमारे साथ थी, ज़रा उससे मिलने जा रही हूँ, बस कुछ देर में लौट कर आ जाऊँगी। ये सुनकर सकीना काफ़ी हैरान हुई। वो सोचने लगी कि रज़िया के साथ मैं इतने साल पड़ोस में रही हूँ, लेकिन कभी उसने ऐसा जिक्र नहीं किया कि इस शहर में उसका कोई अपना या कोई रिश्तेदार भी है। बहरहाल सकीना ने मज़ीद सवाल करना मुनासिब ना समझा और अकेली घर की तरफ रवाना हुई। जब सकीना का रक्षा उस गली में पहुंचा तो शौकत बाहर ही खड़ा बाइक की सफाई कर रहा था। उसने देखा कि रक्षे में सिर्फ खाला सकीना मौजूद है और उसकी माँ उस रक्षे में साथ नहीं है। उसने फ़ौरन आगे बढ़कर पूछा कि सकीना खाला, मेरी माँ भी तो आपके साथ गई थी, वो कहाँ है? क्या वो दवा लेने नहीं गई थी? सकीना ने रक्षे से उतरते हुए कहा, बेटा शौकत, वो तो रास्ते में ही उतर गई थी। कह रही थी कि यहाँ उसका कोई दूर का रिश्तेदार है जिससे वो मिलने के लिए जा रही थी। ये सुनते ही शौकत के चेहरे पर हैरत और शक के बादल छा गए। रिश्तेदार? मैं उसका बेटा हूँ और मुझे नहीं मालूम? हमारी तो इस शहर में कोई दूर दूर की कोई रिश्तेदार नहीं है। खाला, वो किस जगह उतरी हैं? ज़रा मुझे उस जगह की लोकेशन बताएं। सकीना ने उसे उस गली और चौराहे का नाम बताया। शौकत ने एक लम्हा ज़ाया किए बगैर अपनी बाइक स्टार्ट की और तेज़ी से उस बताए हुए एड्रेस की तरफ निकल गया। उसने पूरी गली, आसपास के बाज़ारी हिस्से और तमाम कोने छान मारे, लेकिन उसे अपनी माँ कहीं नज़र न आई। और लोगों से भी उसने पूछा, लेकिन सब ने कहा हमें नहीं मालूम। थक हार कर गुस्से में भरा शौकत जब घर वापस लौटा तो उसने देखा कि रज़िया तो अपने कमरे में चुपचाप बैठी है। माँ को सही सलामत घर में देखकर शौकत का गुस्सा 7वें आसमान पर पहुँच गया। वो दहाड़ते हुए माँ के कमरे में दाखिल हुआ और कहने लगा कि अम्मा, मैं आपको पूरे शहर में तलाश करता फिर रहा हूँ, परेशान हूँ, और आप यहाँ आराम से कमरे में बैठी हैं। आपको अंदाज़ा भी है मैं कितना परेशान हुआ था। रज़िया ने घबराकर बेटे की तरफ देखा और धीमी आवाज़ में कहा कि बेटा, खैरियत तो है? तुम मुझे क्यों तलाश कर रहे थे? खुदा न खास्ता मैं कोई छोटी बच्ची तो नहीं, या मैं कोई गुम तो नहीं हो गई थी? वो सब ठीक है माँ, आपकी बात, लेकिन शौकत ने हाथ नचाते हुए सवाल किया, लेकिन ज़रा मुझे ये बताएं कि इस शहर में आपकी ऐसी कौन सी दूर की रिश्तेदार पैदा हो गई? आपने कभी बताया नहीं जिससे मिलने के लिए आप आधे रास्ते रक्षे से उतर गई थी। ये सुनते ही रज़िया के चेहरे का रंग उड़ गया। उसके माथे पर पसीने की बूंदें चमकने लगीं। वो इस सच को अपने बेटे से छुपाना चाहती थी, लेकिन चेहरे के तासुरात और उसकी घबराहट उसका साथ नहीं दे रहे थे। उसकी ज़ुबान लड़खड़ाने लगी। वो बेटा, बात यह है कि दरअसल शहर आने से पहले जिस गांव में हम रहते थे ना, वहाँ हमारी एक पड़ोसन थी, काफ़ी नेक खातून थी, बेचारी गरीब है और आजकल वो सख्त बीमार रहती है। उसके शौहर का इंतकाल हो गया। मुझे मालूम हुआ कि वो यहाँ आई है, इसी शहर में आबाद है, बस उसकी खैरियत पूछने चली गई। शौकत अपनी माँ के चेहरे को गौर से देख रहा था। अगरचे वो माँ के सामने खामोश हो गया, लेकिन उसका दिल इस बने बनाए जवाब से बिल्कुल मुतमईन नहीं था। उसे साफ महसूस हो रहा था कि माँ उससे कुछ न कुछ कोई बड़ा राज ज़रूर छुपा रही है। रात को शौकत ने अपनी बीवी आलिया से इस मामले का जिक्र किया। आलिया ने शौहर की बात सुनकर शक का इजहार करते हुए कहा कि मुझे भी काफ़ी अरसे से कुछ गड़बड़ ज़रूर लग रही है। अम्मा अक्सर छुप छुप कर किसी से मिलने जाती है, मुझे किसी ने बताया था। कई बार ऐसा हुआ है कि जाती तो वो सकीना खाला के साथ हैं, लेकिन सकीना खाला अकेली वापस लौटती हैं, अम्मा रास्ते में ही उतर जाती हैं, पता नहीं वो कहाँ जाती हैं। आखिर ऐसा कौन है जिसके बारे में वो हमसे सच छुपा रही हैं?
اگر ایسا کوئی رشتہ دار ہے تو آپ بھی تو اس کے بیٹے ہیں، وہ آپ کو کیوں نہیں بتاتی؟ شوکت نے بستر پر لیٹے ہوئے مٹھیاں بھیج لی اور سنجیدگی سے بولا کہ پتہ نہیں کیا چکر ہے عالیہ، لیکن میں بھی شوکت ہوں، اس راز کا پتہ لگا کر رہوں گا۔ ماں زیادہ عرصے یہ بات مجھ سے نہیں چھپا سکتی۔ کچھ دن گزر گئے، رضیہ کی دوائی پھر ختم ہو گئی۔ مجبوراً اس نے ایک بار پھر شوکت سے دوا کے لیے پیسے مانگے۔ شوکت نے خاموشی سے پیسے دے دیے، لیکن اس بار اس نے پہلے سے ہی منصوبہ بنا کر رکھا تھا۔ جیسے ہی رضیہ پڑوسن سکینہ کے ساتھ رکشے میں سوار ہوئی، شوکت اپنی بائک پر سٹارٹ ہوا، لیکن کچھ فاصلے سے اس کا پیچھا کرنے لگا۔ یہ پہلی بار تھا کہ وہ اپنی ماں کا پیچھا کر رہا تھا۔ میڈیکل سٹور سے دوا لینے کے بعد حسب معمول رضیہ آدھے راستے پر رکشے سے اتر گئی۔ اس نے ادھر ادھر دیکھا اور تنگ تاریک گلیوں سے پیدل چلنا شروع کیا۔ شوکت اپنی بائک ایک طرف کھڑی کر کے خاموشی سے دیواروں کی اوٹ لیتا ہوا ماں کے پیچھے پیچھے چلنے لگا۔ گلیوں کا یہ ایک پیچیدہ مرحلہ تھا، لیکن رضیہ بغیر ہچکچاہٹ کے بڑھتی گئی۔ بالآخر وہ ایک ایسے گھر کے دروازے پر پہنچی جو کھنڈر کا منظر پیش کر رہا تھا۔ اس گھر کی اینٹوں کی دیواریں جگہ جگہ سے ٹوٹی پھوٹی تھیں اور لکڑی کا پرانا دروازہ تھا جو آدھا ٹوٹا ہوا تھا۔ رضیہ نے ادھر ادھر دیکھے بغیر جلدی سے اندر قدم رکھا۔ شوکت فوراً اس گھر کے اندر داخل تو نہ ہو سکا کیونکہ یہ اجنبی کا گھر تھا، پکڑے جانے کا بھی خوف تھا، لیکن اس نے باہر کھڑے ہو کر اس پرانے گھر کی لوکیشن اور گلی کا اچھے طریقے سے جائزہ لے لیا اور واپس لوٹ آیا۔ راستے بھر اس کے ذہن میں یہی سوال ہتھوڑی کی طرح برس رہا تھا کہ ماں اس کھنڈر جیسے گھر میں یہ کس سے ملنے جاتی ہے اور ماں نے ہمیں کیوں نہیں بتایا؟ ہم سے اتنا بڑا راز کیوں چھپا رہی ہے؟ ادھر گھر کے اندر کا منظر کچھ اور ہی تھا۔ رضیہ نے دوائی کے ان پیسوں سے دوا بالکل نہیں خریدی تھی، بلکہ وہ ان پیسوں سے پھل، کچھ خوراک اور ضرورت کا چھوٹا موٹا سامان خرید کر لائی تھی۔ یہ کھنڈر نما گھر اس کی مظلوم بیٹی فاطمہ کا تھا۔ رضیہ جیسے ہی اندر داخل ہوئی، صحن میں پڑی ایک شکستہ چارپائی پر اس کی بیٹی فاطمہ لیٹی ہوئی تھی، جس کے سر پر پٹی بندھی ہوئی تھی۔ وہ بیمار تھی، اس کا وجود ایک ڈھانچہ بن چکا تھا۔ اس کے پاس ہی 3 معصوم کمزور بچے بیٹھے تھے جن کے چہرے مرجھائے ہوئے تھے۔ ان کے چہروں سے ہی غذائی قلت اور غربت کی داستان عیاں تھی۔ رضیہ نے تڑپ کر اپنے معصوم نواسوں کو گلے سے لگایا، ان کو چوما اور پھر اپنی بیٹی فاطمہ کے پاس بیٹھ کر اس کا ماتھا چوما، اس کے پاؤں سہلائے۔ بیٹی کے اس دردناک حالت کو دیکھ کر بوڑھی ماں سے برداشت نہ ہو سکا اور وہ زاروں قطار رونے لگی۔ فاطمہ نے ایک کمزور سی آواز میں اپنی ماں کا ہاتھ تھاما اور کہا، اماں، خدا کے لیے اتنا مت رویا کریں، میرے ساتھ جو ہونا تھا ہو گیا۔ آپ کی طبیعت پہلے ہی بہت خراب رہتی ہے اور یہ طبیعت مزید بگڑ جائے گی۔ رضیہ نے سسکیاں لیتے ہوئے کہا کہ فاطمہ بیٹی، تمہارے غم نے مجھے آدھا مار دیا۔ میری بچی، میں تمہاری بدقسمتی پر اگر نہ روں تو پھر میں کیا کروں؟ پچھلے 15 سال سے تمہارا سگا بھائی شوکت تم سے بالکل لا تعلق ہو چکا ہے۔ وہ تمہیں اب جانتا تک نہیں۔ وہ یہ بھی نہیں جانتا کہ تم کس کرب میں کہاں ہو، کس تنگ دستی، کس بے بسی سے زندگی گزار رہی ہو۔ تمہارے سر پر سایہ نہیں ہے اور میں بے بس ماں کچھ بھی نہیں کر سکتی۔ فاطمہ کی آنکھوں سے بھی خاموش آنسو بہنے لگے، لیکن اس نے مضبوطی سے کہا کہ اماں، یہ میری اپنی قسمت میں لکھا ہوا تھا، لیکن میں اپنے بھائی کو کبھی بد دعا نہیں دوں گی۔ وہ میرا اکلوتا بھائی ہے، میں تو بس ہر وقت اس کے لیے دعا کرتی ہوں، اسی امید پر جی رہی ہوں کہ شاید زندگی میں ایک ایسا دن آئے گا جب وہ اپنی یہ ناراضگی ختم کر دے گا اور آ کر میرے سر پر ہاتھ رکھے گا۔ رضیہ کچھ دیر وہاں رکی، بچوں کو پھل کھلائے، بیٹی کو تسلی دی اور پھر بھاری دل کے ساتھ واپس اپنے گھر کی طرف روانہ ہو گئی۔ لیکن جب رضیہ اپنے گھر پہنچی تو داخل ہوتے ہی اسے احساس ہو گیا کہ آج گھر کا ماحول معمول سے ہٹ کر تھوڑا سا سخت ہے اور کشیدہ ہے۔ شوکت اور اس کی بیوی صحن میں ہی موجود تھے اور ان کے چہروں پر شدید غصہ تھا۔ رضیہ کو دیکھتے ہی شوکت کا ضبط ٹوٹ گیا اور وہ زور سے چلایا، آ گئیں آپ؟ بتائیے اب، آج آپ کس کے گھر گئی تھیں؟ آپ یوں چھپ چھپ کر آخر کس سے ملتی ہیں؟ آج آپ کو سچ سچ بتانا پڑے گا ورنہ اچھا نہیں ہوگا۔ مجھ سے کسی بھلائی کی امید مت رکھیے گا کیونکہ آپ مجھ سے باتیں چھپاتی ہیں۔ رضیہ نے بات کو سنبھالنے چھپانے کی آخری کوشش کی، بیٹا تمہیں غلط فہمی ہوئی ہے، میں تو دوائی لینے گئی تھی، چاہو تو سکینہ سے پوچھ لو۔ جھوٹ، بالکل جھوٹ بول رہی ہیں آپ، سفید جھوٹ، شوکت نے زور سے چیخ کر کہا۔ رضیہ کانپ گئی، ایسا رضیہ کو لگا
کہ بیٹا سب سمجھ چکا ہے، میں نے خود بائک پر آپ کا پیچھا کیا تھا، میں اس گھر کے اندر تو نہیں گیا، لیکن میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ آپ ایک تنگ گلی کے پرانے ٹوٹے ہوئے کھنڈر جیسے گھر میں داخل ہوئی تھی۔ اب بتائیں وہاں کون رہتا ہے؟ ہمارا ایسا کون سا رشتہ دار ہے جسے میں نہیں جانتا؟ ماں نے جب دیکھا کہ اب انکار کی کوئی گنجائش نہیں بچی تو اس نے ایک لمبی ٹھنڈی آہ بھری۔ اس کی آنکھوں سے خود بخود آنسو جاری ہو گئے۔ اس نے اپنے بیٹے کی طرف دیکھا اور پھر کانپتی ہوئی آواز میں بولا، بیٹا شوکت، اب جب کہ تمہیں پتہ چل ہی گیا ہے کہ میں کس سے ملنے گئی تو میں اب مزید تم سے نہیں چھپاؤں گی۔ میں وہاں کسی غیر کے پاس نہیں گئی تھی، تمہاری سگی بہن فاطمہ کے پاس گئی تھی۔ فاطمہ؟ یہ نام سنتے ہی شوکت کے تن بدن میں جیسے آگ لگ گئی تھی۔ اس کا چہرہ غصے سے سرخ ہو گیا اور اس پر ایک جنونی طاری ہو گئی تھی۔ اس کی آنکھیں غصے سے سرخ ہونے لگی جیسے اسے پاگل پن کا دورہ پڑ گیا۔ چہرے پر درندگی کے آثار ابھر آئے۔ اس نے بنا کچھ سوچے سمجھے صحن میں رکھی مٹی کے مٹکے اور سامنے پڑے برتنوں کو زور سے ٹھوکر مار دی۔ برتن نیچے فرش پر بکھر گئے، ٹوٹ گئے۔ فاطمہ؟ اس کا نام اس گھر میں مت لیں۔ آج 15 سال بعد اس کا نام یہاں اس گھر میں لیا گیا۔ شوکت زور سے دھاڑا۔ اس کی آواز سے پورا گھر گونج اٹھا۔ عالیہ جو صحن کے کونے میں کھڑی یہ سب دیکھ رہی تھی، گھبرا کر باورچی خانے سے پانی کا گلاس لے کر آئی اور اپنے شوہر کو سنبھالنے کی کوشش کر رہی تھی۔ شوکت، خدا کے لیے خود پر قابو رکھیں، یہ غصہ بند کریں، پانی پی لیں۔ لیکن شوکت نے غصے میں عالیہ کا ہاتھ جھٹک دیا، اسے دھکا دیا اور پانی کا گلاس وہ بھی فرش پر دے مارا۔ شیشہ ٹوٹ کر دور جا گرا۔ وہ چلاتے ہوئے عالیہ کی طرف مڑا، عالیہ تم میری ماں کو سمجھاؤ، یہ میری بات نہیں سمجھ سکتی، یہ ماں ہمارے ساتھ ٹھیک نہیں کر رہی، یہ ہمیں تباہ کرنے پر تلی ہے، یہ گھر تباہ ہو جائے گا۔ پھر وہ گھوم کر اپنی بوڑھی ماں کے سامنے آیا اور انگلی اٹھا کر بولا، فاطمہ تو ہمارے لیے کب کی مر چکی ہے ماں، اس کا اور ہمارا کوئی تعلق نہیں، یہ آپ جانتی ہیں۔ آپ ایک ایسی عورت کے پاس بار بار کیوں جاتی ہیں جو گھر سے بھاگ گئی تھی، جس نے اس خاندان کا نام مٹی میں ملا دیا تھا؟ میں تو اپنے دل سے میں یہی سمجھ رہا تھا کہ اپنے شوہر کے مرنے کے بعد وہ بھی کہیں مر کھپ چکی ہوگی، لیکن وہ تو زندہ ہے اور بدقسمتی سے اسی شہر میں موجود ہے۔ وہ یہاں کیسے آ گئی؟ رضیہ جو اب تک خاموشی سے اپنے بیٹے کے ظلم اور بدتمیزی کو برداشت کر رہی تھی، اب اس سے مزید برداشت نہیں ہو رہا تھا اور اپنی بے گناہ بیٹی پر اتنا بڑا الزام وہ برداشت نہ کر سکا۔ اس کی ممتا سے بھرا ہوا دل تڑپ اٹھا اور اس کی آنکھوں سے چنگاریاں نکلنے لگیں۔ اس نے پہلی بار بلند اور سخت آواز میں بیٹے کو للکارا، زبان بند رکھو شوکت، اپنی معصوم بے گناہ بہن پر اتنا بڑا بہتان لگاتے ہو، تمہیں ذرا بھر بھی خدا کا خوف نہیں؟ تمہیں شرم نہیں آتی؟ وہ کیوں گھر سے بھاگے گی؟ وہ گھر سے کبھی نہیں بھاگی تھی۔ شوکت نے ایک کہا لگایا، اچھا نہیں بھاگی تھی تو اور کیا تھا؟ کیا ہم نے اسے یہاں سے رخصت کیا تھا گھر سے؟ رضیہ نے اپنے بہتے ہوئے آنسوؤں کو پونچھا اور تلخ حقیقت بیان کرتے ہوئے کہا، حقیقت یہ تھی شوکت کہ تم جائیداد دولت کی خاطر اپنی معصوم بہن کی شادی ایک ایسے بوڑھے بدکار شخص سے کرنا چاہتے تھے جو نہ صرف عمر میں اس کے باپ کے برابر تھا بلکہ ایک انتہائی بد کردار اور ظالم انسان تھا۔ پورا محلہ اس کے بارے میں جانتا تھا، لیکن چونکہ وہ انتہائی امیر تھا، اس کے نام بہت بڑی جائیداد زمین تھی، اس لیے زمین کی لالچ میں تم نے اپنی بہن کی قربانی دینے کا فیصلہ کر لیا تھا۔ رضیہ کی آواز جذبات کی شدت سے کانپ رہی تھی۔ اس نے اپنی بات جاری رکھی، لیکن میں ایک ماں تھی اور ماں اپنی بیٹی کی بھلائی چاہتی ہے۔ میں اپنی بیٹی کو جیتے جی اس جہنم میں نہیں دھکیل سکتی تھی، اس لیے میں نے اپنی بیٹی کا ساتھ دیا۔ میں نے ایک شریف خاندان کو تلاش کیا، عزت مند لڑکے کے ساتھ اس کی شادی کروائی۔ وہ غریب ضرور تھا لیکن کم از کم فاطمہ اس کے ساتھ خوش تھی، یہ میں جانتی تھی۔ شوکت کے چہرے پر ذرا برابر شرمندگی کے تاثرات بالکل نہ آئے، بلکہ اس نے ڈھٹائی کے ساتھ اپنے غصے کو برقرار رکھا اور ماں کی بات کاٹتے ہوئے بولا، بس کر دیں ماں، بس کر دیں، ایسی باتیں کر کے آپ اپنے آپ کو یہ جھوٹی تسلیاں دینا بند کریں۔ کب تک آپ غلطی اور گناہ کو جھٹلائیں گی جو کئی سال پہلے آپ سے ہوا تھا؟ میں اپنی بہن کا بھلا چاہتا تھا، اگر وہ میری بات مان لیتی تو آج جو اس کا یہ حال ہے وہ نہ ہوتا۔ آج اس کی یہ جو حالت بنی ہوئی ہے آپ کی بے وقوفی کی وجہ سے بنی۔ شوکت نے نفرت سے آگے بڑھ کر کہا، ہاں مجھے زمین کی لالچ تھی، میں مانتا ہوں، لیکن زیادہ حصہ تو اپنی بہن کو ہی ملنا تھا۔
वो बुढ़ा चंद दिन का ही मेहमान था, उसके मरने के बाद सब कुछ मेरी बहन का होता। दौलत, पैसा, हवेली, ज़मीनें सब हमारे हिस्से में आ जाती। सब कुछ उसके नाम होता। उसके बच्चे आज शहजादों की तरह जी रहे होते, सुखी होते। लेकिन आपने क्या किया? आप अपनी लाडली बेटी को लेकर सीधी अदालत पहुंच गई और उस मफलूक उल हाल टैक्सी ड्राइवर के साथ फ़ातिमा का खुफिया निकाह करवा दिया। आप इस गुनाह में बराबर की शरीकदार हैं। शौकत की आवाज़ में जहर घुला हुआ था। वो टैक्सी ड्राइवर गुर्दों का मरीज़ था। वो बीमार पहले ही था और फिर फ़ातिमा को और अपने 3 मासूम बच्चों को छोड़कर इस दुनिया से चला गया। ये एक खंडर नुमा घर में वो रह रही है। पूरा मोहल्ला, पूरा ख़ानदान हमारे ऊपर थू थू कर रहा था। सब यही कह रहे थे कि फ़ातिमा घर से भागी है, और मैं भी आज यही समझता हूँ कि वो घर से भागी थी, क्योंकि जिस लड़की को उसका सगा भाई, जिसको उसका बड़ा भाई घर से रुखसत ना करे, जिसकी शादी में उसके घर वाले शरीक ना हों, वो घर से भागने के मुतरादिफ होती है। रज़िया ने तड़प कर अपने हाथ जोड़ लिए। उसकी बूढ़ी आंखों से ज़ारो कतार आंसू बह रहे थे। शौकत, अब बस कर दो, मुझ में अब इतनी बर्दाश्त नहीं। खुदा का खौफ करो, वो तुम्हारी सगी बहन है, तुम्हारे बाप का खून है। मैं तुम्हारे सामने हाथ जोड़ती हूँ, एक माँ होकर तुम्हारी मिन्नत करती हूँ कि अब अपनी बहन को माफ़ कर दो, उस पर रहम खाओ। तुम्हारे बाप की जो जायदाद है उसमें फ़ातिमा का हिस्सा उसके नाम है, उसे वो हिस्सा दे दो ताकि वो अपने बच्चों का पेट पाल सके, उनको पढ़ाए लिखाए, उसकी ये मुश्किलात दूर हो जाएं। वो इस वक्त फ़कीरों जैसी ज़िंदगी गुजार रही है। शौकत ने झटके से माँ के जुड़े हुए हाथ परे धकेले और सख्ती से बोला, अच्छा, क्या कहा आपने? जायदाद में से हिस्सा? ये नहीं हो सकता, एक ढीला भी उसे नहीं दूंगा। अब्बा की जायदाद में से उसे 1 रुपया भी नहीं मिलेगा। और मैं आपको आखिरी वार्निंग दे रहा हूँ, ये तंबीह समझें, अगर आइंदा मैंने देखा कि आप उससे मिलने गई हैं या उसके पास गई हैं, तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। मैं भूल जाऊँगा कि मैं आपका बेटा हूँ। रज़िया ने रोते हुए कहा, मैं कैसे ना जाऊँ? ऐसा कैसे मुमकिन है? उसका मेरे सिवा इस दुनिया में और कौन है बेटा? लेकिन शौकत ने माँ की एक ना सुनी और गुस्से में पैर पटकता हुआ अपने कमरे की तरफ चला गया। उस दिन के बाद शौकत के रवैये में और सख्ती और तलखी मज़ीद बढ़ गई। वो अपनी माँ के लिए मज़ीद सख्त हो चुका था, अपनी माँ पर कड़ी नज़र रखने लगा। लेकिन ममता भी कहाँ मानने वाली थी। रज़िया अपनी बीमारी, अपनी दवा की परवाह किए बग़ैर जब भी उसे मौका मिलता वो सीधा अपनी बेटी के पास जाती। अपने दवा के पैसों से बचत करके या शौकत से नज़रें बचाकर अपनी बेटी फ़ातिमा के पास पहुंच जाती थी। वो अपने हाथों से नवासों के लिए खुश्क रोटी, फल लेकर जाती, बेटी का दुख बांटती। आखिर एक दिन आलिया ने शौकत को रात के वक्त सोते हुए मशवरा दिया, शौकत, ऐसे मामला हल नहीं होगा, आपकी माँ मानने वाली बिल्कुल नहीं। और वो सच्ची है, वो माँ है। वो जितनी भी बीमार हों, छुप छुप कर वो फ़ातिमा के पास ज़रूर जाएगी, चाहे आप उसे जितना भी मना कर लें। मेरे पास इस मसले का एक हल मौजूद है। शौकत ये सुनकर हैरान हुआ, चौंक कर बीवी की तरफ देखा। अच्छा, क्या हल है, बताओ मुझे। आलिया ने शरारत चालाकी से मुस्कुराते हुए कहा, आप खुद फ़ातिमा के पास जाएं, आपको जाना पड़ेगा। शौकत का चेहरा गुस्से से तप गया। तुम्हारा दिमाग तो ख़राब है क्या? ऐसा कैसे हो सकता है? मैं उस मनहूस की शक्ल तक नहीं देखना चाहता। मैं उसके पास उसका सामना क्यों करूँगा? आलिया ने उसे समझाते हुए कहा, बात को समझें, बात को ठंडे दिमाग से समझने की कोशिश करें। शौकत, आप भले उसकी शक्ल नहीं देखते, उससे नफ़रत करते हैं, अपने चेहरे का रुख दूसरी तरफ मोड़ लेना, लेकिन उस घर में जाना पड़ेगा और सीधी और साफ धमकी देनी पड़ेगी कि ये शहर छोड़कर कहीं दूर चली जाए। वो आपका कहना मानेगी, यहाँ से चली जाएगी। जब फ़ातिमा यहाँ से चली जाएगी तो आपकी माँ का वहाँ जाना भी बंद हो जाएगा, और ये रोज़ रोज़ का ये तमाशा, ये किस्सा ही हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगा। शौकत ने कुछ देर सोचा, फिर उसके चेहरे पर एक मुस्कुराहट आई। उसने अपनी बीवी के इस मशवरे पर अमल करने का पूरा फ़ैसला कर लिया। अगले ही दिन दोपहर की शदीद धूप में शौकत अपनी बाइक पर सवार हुआ और सीधा फ़ातिमा के उस टूटे फूटे खंडर नुमा घर की तरफ रवाना हुआ। उसका दिल बेरहम था। दिल का रहम और हमदर्दी के जज्बात से बिल्कुल उसका दिल खाली था। वो ज़हन में सिर्फ़ और सिर्फ एक ही फ़िक्र लेकर गया था कि किसी तरह इस किस्से को हमेशा के लिए ख़त्म किया जाए और माँ बेटी का ये मिलाप ख़त्म हो जाए। जब वो तंग गलियों से गुज़रता हुआ एक वीरान मकान के दरवाज़े पर पहुंचा तो कुछ देर के लिए बाहर रुक गया।
लकड़ी का टूटा हुआ आधा दरवाज़ा खुला था। वो उसमें अंदर दाखिल हुआ। उसकी नज़र सिहन में पड़ी पुरानी बोसीदा चारपाई पर पड़ी जहाँ फ़ातिमा बेसुध लेटी हुई थी। उसने देखा कि बहन बूढ़ी हो चुकी है। उसका चेहरा बीमारी से जर्द था और आंखों के गिर्द गहरे स्याह हल्के इसकी बदहाली की दास्तान सुना रहे थे। पास ही उसने 3 मासूम बच्चे देखे जो कि हड्डियों का ढांचा थे। शौकत ने अंदर कदम रखा। सिहन में पाँव की आहट सुनकर फ़ातिमा ने बमुश्किल अपनी भारी पलकें उठाईं। उसने अपने सगे भाई को 15 साल बाद अपने सामने देखा। फ़ातिमा के मुरझाए चेहरे वो खिल उठा। एक लम्हे के लिए हैरत और फिर बेसाख्ता उसके चेहरे पर खुशी की लहर दौड़ गई। उसकी आंखों से खुशी के आंसू छलक पड़े। शौकत भाई, फ़ातिमा ने इंतहाई नहीफ और कांपती हुई आवाज़ में अपने भाई को पुकारा और चारपाई से उठने की नाकाम कोशिश की। भाई, आप और मेरे इस दरवाज़े पर। लेकिन शौकत के दिल पर इसका कोई असर ना हुआ। उसने फ़ौरन अपने चेहरे का रुख दूसरी तरफ मोड़ लिया ताकि अपनी बहन की ये शक्ल उसे ना देखनी पड़े। उसकी आवाज़ में बलाक की सर्दी और नफ़रत थी। वहीं रहो फ़ातिमा, मैं तुमसे मिलने के लिए नहीं आया। मुझे तुमसे बात करनी थी। आगे बढ़ने की बिल्कुल कोशिश मत करना। शौकत ने रूखे सख्त लहजे में कहा। मैं तुम्हारी खैर खैरियत पूछने या तुम्हारे बच्चों से मिलने, कोई रिश्ता जोड़ने नहीं आया। मैं तुम्हें देखना भी गवारा नहीं करता। जो नफ़रत आज से 15 साल पहले करता था वही नफ़रत आज भी मेरे दिल में मौजूद है। तू मेरे लिए उसी दिन मर गई थी जब तू इस घर से गई और मैं तुम्हारी रुखसती में शामिल ना हो सका। मैं घर से भागी हुई लड़की को अपनी बहन तस्लीम नहीं करता। फ़ातिमा की खुशी का ये जो थोड़ा सा लम्हा था मातम में बदल गया। उसने अपने जुड़े हाथों को देखा और रोते हुए बोला कि भाई, मैंने कभी तुम्हारा बुरा नहीं चाहा। मैं तो रोज़ तुम्हारी लंबी उम्र खुशहाली की दुआ मांगती हूँ। तुम एक बार मुझे अपने गले से लगा लो तो सुकून से मर जाऊंगी। बंद करो ये बकवास, ये ड्रामे। शौकत धाड़ा और नफ़रत से बोला। मैं यहाँ ये फजूल बातें सुनने के लिए नहीं आया। मैं तुम्हें ये सिर्फ बताने आया हूँ कि तुम्हारी वजह से मेरे घर का सुकून बर्बाद हो रहा है। माँ का मैं गुस्ताख हो रहा हूँ। माँ बार बार छुप कर तुम्हारे पास आती है जबकि मैं उसे मना करता हूँ। हर गुज़रते दिन के साथ माँ के दिल में मेरे लिए नफ़रत बढ़ रही है जो कि मैं नहीं चाहता। और जब जब वो तुम्हारे पास आएगी घर में झगड़ा होगा और मेरा हाथ भी उठेगा। शौकत ने मज़ीद करीब आए बग़ैर अपने लहजे को और जहरीला बना दिया। अगर तुम चाहती हो कि मैं माँ पर हाथ ना उठाऊं, उस पर तशद्दुद ना करूं, अगर तुम चाहती हो कि तुम्हारी वजह से बूढ़ी माँ पर मेरा ये जुल्म ना ढहे, तो खामोशी से ये शहर छोड़कर दूर कहीं चली जाओ जहाँ माँ तुमसे ना मिल सके, ऐसी जगह जहाँ कभी तुम वापस भी ना आ सको। फ़ातिमा ने तड़प कर अपने भाई की तरफ देखा। भाई, मैं अपने 3 मासूम बच्चों को लेकर इस हाल में कहाँ जाऊँगी? ज़रा ये भी मुझे बता दें। मेरा इस शहर में कोई भी नहीं। जहाँ मर्जी जाओ, दफ़ा हो जाओ, मुझे क्या, जहन्नम में जाओ। शौकत ने बेरहमी से कहा। मुझे इससे कोई गर्ज नहीं कि तुम कहाँ जाओ। मैं तुम्हें अपनी ज़िंदगी से पहले ही निकाल चुका हूँ, लेकिन पता नहीं तुम कहाँ से वापस आकर मेरी नाक में दम करने लगी। कल को तुम्हारे ये बच्चे बड़े हो जाएंगे, ये हमारे घर आना जाना शुरू कर देंगे, जो कि मैं नहीं चाहता। हमें नानी से मिलना है, मामू के पास जाना है, ये अल्फाज मैं नहीं सुनना चाहता। ये ड्रामे अपने घर में बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करूँगा। ये मेरी आखिरी तंबीह है। अगर कल तक तुमने ये शहर ना छोड़ा तो इसका अंजाम माँ को ही भुगतना पड़ेगा। फ़ातिमा ने अपने भाई के सख्त चेहरे और पत्थर दिल को देखा। उसे इस बात का अंदाज़ा हो गया था कि उसका भाई अब जज्बात से बिल्कुल आरी हो चुका है। उसने अपनी भीगी आंखों को पूंछा और इंतहाई धीमी शिकस्त खुर्दा आवाज़ में बोली, ठीक है भाई, जैसे आपकी मर्ज़ी। आपको मज़ीद फ़िक्रमंद होने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं। आपने जैसा कहा वैसा ही होगा। मैं ये शहर छोड़कर चली जाऊंगी। मेरे लिए तो बस यही काफ़ी है कि मेरा अकलौता भाई आज मेरे इस गरीब खाने, मेरी दहलीज़ पर आया। शौकत ने इस बात का जवाब देना मुनासिब ना समझा और बिना पीछे मुड़े मुतमईन अंदाज में वहाँ से निकल गया। अगली सुबह हमेशा की तरह रज़िया अपने बेटे से छुपकर अपनी दवाई के पैसों से बेटी और नवासों के लिए कुछ खाने पीने का सामान लेकर उस तंग सी गली में जा पहुँची। लेकिन जैसे ही वो फ़ातिमा के घर के सामने पहुँची, उसके कदम वहीं के वहीं जम गए। घर के लकड़ी के पुराने दरवाजे पर एक बड़ा सा जंग आलूद ताला लटक रहा था। घर पर ताला था। रज़िया का दिल धक से रह गया। उसके हाथों से सामान का थैला छूटकर नीचे गिर गया। उसने घबराकर दरवाज़ा खटखटाया, लेकिन अंदर से कोई आवाज़ न आई। उसने आसपास के पड़ोसियों से बदहवास होकर पूछा, भाई, बहन,
یہاں میری ایک بیٹی تھی فاطمہ، یہ گھر کو تالا کیوں لگا ہے، وہ کہاں گئی، کوئی جانتا ہے؟ پڑوسی نے ترس بھری نظروں سے بوڑھی ماں کو دیکھا اور کہا کہ خالہ جی، فاطمہ تو کل شام سے ہی اپنے تینوں بچوں کو لے کر، اپنا تھوڑا باقی سامان سمیٹ کر وہ یہاں سے چلی گئی۔ ہم نے بھی پوچھنا مناسب نہ سمجھا۔ اس نے کسی کو بتایا بھی نہیں کہ وہ آخر کہاں جا رہی ہے، اور نہ ہی اس کا کوئی پتہ ہے۔ یہ سنتے ہی رضیہ کے پیروں تلے زمین نکل گئی۔ وہ بوڑھی بے بس اور بیمار وہیں گلی کے پتھروں پر بیٹھ کر رونے لگی۔ فاطمہ میری بیٹی، تم مجھے اکیلا چھوڑ کر کہاں چلی گئی؟ تمہارا اس دنیا میں اپنا کون ہے؟ رضیہ نے پورے علاقے میں بس اڈوں پر، اسٹیشن کے قریب اپنی بیٹی کو ڈھونڈنے کی کوشش کی، لیکن وہ اکیلی بوڑھی عورت بھلا اتنے بڑے شہر میں کس طرح اپنی بیٹی کا سراغ لگا سکتی تھی، وہ بھی کسی کی مدد کے بغیر؟ بیٹی کے اچانک غائب ہو جانے کے بعد رضیہ کی روح جیسے اندر سے مر گئی تھی۔ وہ دن رات اپنے کمرے میں پڑی رہتی تھی، نہ کچھ کھاتی تھی نہ پیتی۔ اس کی بیماری شدید سے شدید ہو رہی تھی۔ اب تو اس نے اپنے بیٹے شوکت سے دوائی کے پیسے مانگنا بھی بند کر دیے تھے۔ شوکت خود ہی میڈیکل سٹور سے دوا اپنی ماں کے لیے لاتا اور زبردستی اس کے منہ میں ڈالتا، لیکن ماں کا دل اپنے بیٹے سے بالکل اٹھ چکا تھا۔ جب ماں نے حد سے زیادہ ناراضگی دکھائی، اپنے بیٹے سے کبھی بات نہ کی اور دوا کھانے سے مسلسل انکار کیا، تو شوکت کا رہا سہا صبر یہ سب ختم ہو گیا۔ اس نے سخت لہجے میں آخری بار کہا، ٹھیک ہے اماں، جب آپ کو اپنی زندگی کی کوئی پرواہ نہیں، نہ ہی اپنی صحت کا خود خیال ہے، تو میں آپ کے ساتھ زبردستی نہیں کر سکتا، نہ ہی آپ کو یہ دوا کھلا سکتا ہوں۔ ہر گزرتے دن کے ساتھ شوکت کا رویہ ماں کے ساتھ ظالمانہ ہو رہا تھا۔ جب اسے یہ سچ معلوم ہوا کہ فاطمہ خود نہیں بھاگی تھی، بلکہ یہ میری ماں کا کارنامہ تھا، ماں نے ہی اس کا خفیہ نکاح کروایا تھا، اس کے دل میں ماں کے لیے عزت ختم ہو چکی تھی اور وہ شدید نفرت کرنے لگا تھا۔ ایک دن شوکت نے گھر کا ایک بڑا فیصلہ کیا۔ اس نے اپنی ماں کا روشن اور ہوادار کمرہ وہ تبدیل کرنے کا فیصلہ کیا۔ اماں، شوکت نے رضیہ کے کمرے میں داخل ہو کر روکھے پن سے کہا، بات دراصل یہ ہے کہ آپ ہر وقت کھانستی ہیں، دوا بھی نہیں لیتی۔ آپ کی اس کھانسنے کی آواز سے میری اور میری بیوی کی نیند خراب ہوتی ہے، بچے وہ بھی نہیں پڑھ سکتے نہ ہی سو سکتے ہیں، اس لیے اب آپ اس کمرے میں نہیں رہیں گی، یہ ہمارا فیصلہ ہے۔ رضیہ نے خالی آنکھوں سے بیٹے کو دیکھا۔ تو پھر بیٹا میں کہاں جاؤں گی؟ کیا تم مجھے گھر سے نکالنا چاہتے ہو؟ نہیں، ایسا تو میں نے نہیں کہا، لیکن آپ گودام میں رہیں گی، میں نے گودام کی صفائی کروا دی ہے، شوکت نے بغیر کسی ندامت کے کہا۔ آپ اپنا بستر اٹھائیں اور وہاں شفٹ ہو جائیں۔ وہ گودام دراصل ایک اندھیرا تھا، ایک حبس زدہ ماحول تھا اور بدبودار کمرہ جس کی دیواروں سے سیم نکل رہی تھی اور روشنی یا تازہ ہوا کا گزر بالکل نہیں تھا۔ لیکن رضیہ نے بیٹے سے کوئی گلہ شکوہ نہ کیا۔ اس نے خاموشی سے اپنا بوسیدہ بستر اٹھایا اور اس گودام میں منتقل ہو گئی۔ وہ راتوں کو اس اندھیرے گودام میں لیٹ کر اپنے رب سے فریاد کرتی تھی، ہر وقت اپنے رب سے اپنے گناہوں کی معافی مانگتی۔ تاہم اپنی پڑوسن اور سہیلی سکینہ کے سامنے وہ یہ ضبط کا بندھن توڑ دیتی تھی۔ جب بھی اسے موقع ملتا وہ روتی اور سکینہ کے پاس چلی جاتی، رو رو کر اپنے دل کا حال بیان کرتی، اپنے دل کا یہ بوجھ ہلکا کرتی۔ سکینہ بہن، رضیہ سسکیاں لیتے ہوئے کہتی، میں شوکت کو کبھی معاف نہیں کروں گی، اس نے مجھے مایوس کیا ہے۔ اس نے اپنی بیوی کے کہنے پر، اس کے اکسانے پر میری معصوم بیٹی کو نہ جانے کیا دھمکی دی کہ وہ اپنے بچوں کو لے کر کہاں چلی گئی۔ پہلے تو وہ میری آنکھوں کے سامنے تھی، میں ہر دوسرے یا تیسرے دن اس کے پاس جاتی تھی، اپنے نواسوں سے پیار کرتی، اس کا پیٹ بھر جاتا، لیکن اب نہ جانے وہ کس حال میں ہوگی، میں نہیں جانتی، کس کے در پر بھیک مانگ رہی ہوگی۔ سکینہ ہمیشہ اسے تسلی دیتی، رضیہ بہن صبر کرو، اللہ کی لاٹھی بے آواز ہے۔ لیکن رضیہ کا بوڑھا جسم اور کمزور دل یہ غم برداشت نہیں کر رہا تھا۔ روتے روتے اکثر اس کا بلڈ پریشر خطرناک حد تک بڑھ جاتا تھا اور وہ بے ہوش ہو کر گر جاتی۔ پھر سکینہ کا جوان بیٹا فراز، جو کہ ایک نوجوان ہمدرد انسان تھا، گاڑی کا انتظام کر کے کسی نہ کسی طرح رضیہ خالہ کو فوراً ہسپتال پہنچاتا اور اس کی تیمارداری بھی کرتا تھا۔ اسی طرح وقت گزرتا گیا اور گرمیوں کا شدید موسم شروع ہو گیا۔ تپتی ہوئی دھوپ حبس نے زندگی کو اجیرن کر دیا تھا۔ ایک دن جب بجلی کا بل آیا تو شوکت کے حواس اڑ گئے، وہ کافی غصے میں آ گیا۔ اس مہینے کا بل 50,000 روپے تھا، جو کہ کبھی نہیں آیا تھا۔ شوکت کا چہرہ غصے سے لال ہو گیا اور وہ بل ہاتھوں میں لیے سیدھا ماں کے گرم گودام میں گھس گیا۔ بغیر کچھ کہے اس نے ایک سٹول رکھا۔ ماں دیکھ رہی تھی کہ یہ آخر کیا کرنے والا ہے۔ گودام کی چھت پر لگے پنکھے کو
तारों से काटकर उतारने लगा। रज़िया ने ताज्जुब से अपने बेटे को देखा और पूछा कि बेटा, ये तुम क्या कर रहे हो? इतनी गर्मी में पंखा क्यों उतार रहे हो? शौकत ने गुस्से से फंकारते हुए जवाब दिया, अम्मा, इस दफ़ा बिजली का बिल बहुत ज़्यादा है। क्या आप जानती हैं, पूरे 50,000 रुपये आए हैं। मैं कोई नवाब तो हूँ नहीं जो इतना भारी बिल अदा कर सकूं। हमें अब बिजली का इस्तेमाल कम से कम करना पड़ेगा। आपको आपको ये गोदाम का ये पंखा ये दिन रात चलता है क्योंकि आप हर वक्त घर के इस कमरे के गोदाम के अंदर रहती हैं। रज़िया ने तपते हुए गोदाम की छत को देखा और बेबसी से बोली, बेटा, तो मैं कहाँ जाऊँ? अगर तुम्हें बचत करनी है और बिजली के बिल से इतनी परेशानी है तो मेरा पंखा उतारने की बजाय इस घर का मीटर ही कटवा दो, बिजली का कनेक्शन बंद करवा दो। मुझे किस जुर्म की सज़ा दे रहे हो? शौकत, मैं बूढ़ी हूँ, बीमार हूँ और तुम्हारी माँ हूँ। ऐसा मत करो। इस हबस और तपिश में बग़ैर पंखे के कैसे गुजारा होगा? कुछ तो खुदा का खौफ करो। शौकत के अंदर का इंसान बिल्कुल मर चुका था। उसने तंजिया मुस्कुराहट के साथ कहा, ठीक है माँ, ऐसा ही करते हैं। अगर आपकी यही पसंद है तो कल से बिजली का कनेक्शन मैं कटवा दूंगा ताकि पूरे घर में बिजली ना हो। आप खुश हैं? शौकत ने बिजली का बिल अदा ना किया और मीटर कटवा दिया। घर में अंधेरा हबस फैल गया था। आलिया भी काफ़ी परेशान हो गई। उसने शौकत से शिकायत की, शौकत, ये आपने क्या किया? आपने बच्चों के बारे में क्यों ना सोचा? घर में बच्चों का बुरा हाल है गर्मी की वजह से। आखिर हम यहाँ कैसे रहेंगे? शौकत ने उकताकर जवाब दिया, तो मैं क्या करूँ? 50,000 बिल था, ये मैं अदा नहीं कर सकता था। अब तो घर का सामान बेचकर ही मुझे बिल अदा करना पड़ता। कुछ ही दिन गुजरे कि आलिया का बड़ा भाई सऊदी अरब से वापस लौटा। जब उसे पता चला कि उसकी बहन के घर में बिजली नहीं और उसका गर्मी से बुरा हाल है तो उसने तोहफे के तौर पर घर की छत पर 20 सोलर प्लेटें लगवा दी और एक नया एसी भी नस्ब करवाया। पूरा सोलर पैनल अपनी बहन को गिफ्ट किया। आलिया और शौकत की खुशी का कोई ठिकाना नहीं था। शौकत अब बड़े मज़े से एसी वाले ठंडे कमरे में सोता, लेकिन उसे अपनी माँ का ख्याल ना आया। उसे अपनी बूढ़ी माँ का ज़रा भी ख्याल ना आया जो बाहर तपते गोदाम में तड़प रही थी। तपती हुई गर्मी में रज़िया का दम घुटने लगा। उसके कमज़ोर बाजू में इतनी ताकत भी ना थी कि दुपट्टे के पल्लू से अपने आप को हवा दे। वो कोशिश करती थी लेकिन बाजू थक जाता। जब गोदाम की हबस बर्दाश्त से बाहर हो गई तो वो निकलकर बाहर गली में किसी दरख्त के नीचे आ जाती या पास वाले पार्क में बैठ जाती और रो रो कर खुदा से यही दुआ करती कि या रब, अब मुझे अपने पास बुला ले। बेटे का ज़मीर मुर्दा हो चुका है जो कि कभी ज़िंदा नहीं होगा। अब ये ज़िंदगी मुझ पर तंग हो चुकी है। पड़ोसन सकीना अक्सर उसे अपने घर बुला लेती थी, पंखे के नीचे बिठाती, ठंडा पानी पिलाती। वो रज़िया से कहती कि रज़िया बहन, तुम मेरे घर आ जाया करो, ये भी तुम्हारा अपना घर है, यहाँ आराम से ठंडे कमरे में रहा करो। लेकिन रज़िया किसी पर बोझ नहीं बनना चाहती थी। वो अक्सर सकीना के बेटे फ़राज से यही इल्तिजा करती कि फ़राज बेटा, मेरी फ़ातिमा का कुछ पता करो, मेरी बेटी कहाँ है, वो ना जाने किस हाल में होगी, उसके बारे में पता करो। मैं नहीं चल फिर सकती कि अपनी बेटी को तलाश करूं। फ़राज ने उसे तसल्ली दी कि खाला, आप फ़िक्र ना करें, मैं कोशिश कर रहा हूं, अपने दोस्तों के ज़िम्मे लगाया है, काम हो जाएगा इंशाल्लाह। कहीं ना कहीं फ़ातिमा का पता चल जाएगा। लेकिन अब शौकत का जुल्म हद से बढ़ चुका था। उसे सबक सिखाना बहुत ज़रूरी था। फ़राज का एक दोस्त बैरिस्टर इरशाद वकील था। अगले दिन जब वकील फ़राज के घर दावत पर आया तो फ़राज ने उसे रज़िया खाला के होने वाले तमाम मज़ालिम की दास्तान सुनाई। वकील ने रज़िया से पूछा कि खाला जी, आप अपने बेटे से क्या चाहती हैं? ये तो बड़ा जालिम है। रज़िया ने रोते हुए कहा कि वकील साहब, मुझे मेरा हक़ चाहिए और मैं अपनी मज़लूम बेटी फ़ातिमा को भी उसकी जायदाद का हक़ दिलवाना चाहती हूँ। वकील ने सवाल किया, क्या मरने से पहले आपके शौहर ने कोई वसीयत या जायदाद के कागजात बनाए थे? रज़िया ने सोचते हुए बताया, नहीं, ऐसा तो नहीं था। उसे अचानक हार्ट अटैक हुआ था। वसीयत का तो नहीं पता, लेकिन गोदाम के कोने में एक पुराना संदूक है जिसमें उनके कुछ पुराने कागजात पड़े हैं, शायद वो जायदाद के कागजात हों। वकील ने कहा कि खाला, आप कल वो तमाम कागजात लेकर मेरे पास आना और अपने बेटे को वो कागजात मत दिखाना। अगली सुबह रज़िया ने चुपके से गोदाम के संदूक से वो पुराने कागजात निकाले और फ़राज के साथ वकील के दफ्तर पहुंच गई। वकील ने जब उन कागजात को बारीक बीनी से देखा, जायज़ा लिया तो उसके चेहरे पर एक मुस्कराहट आ गई। उसने कागजात से नज़रें हटाकर कहा, खाला जी, मुबारक हो, आपका काम हो गया। अब आपके बेटे को तमीज़ हो जाएगी। आपके शौहर जायदाद की तकसीम पहले ही कर चुके थे। वसीयत के मुताबिक ये पूरा घर आपके नाम पर है। 2 दुकानें आपके बेटे शौकत के नाम पर हैं और शहर के दरमियान में मौजूद 2 कीमती प्लाट
وہ آپ کی بیٹی فاطمہ کے نام پر لکھے ہیں۔ وکیل صاحب کے یہ الفاظ سن کر رضیہ کی آنکھوں میں خوشی اور حیرت سے ملا جلا آنسو جاری ہو گئے۔ جس گھر میں اسے بیکار بوجھ سمجھ کر گودام میں دھکیل دیا گیا تھا، جس گھر میں اس کی عزت نہیں تھی، اصل میں وہ اس گھر کی مالکن خود تھی، اور جس بیٹی فاطمہ کو شوکت نے جائیداد سے محروم کر کے بے گھر اور در بدر کیا تھا، اس کے نام پر اس کے باپ نے شہر کے ایک سب سے قیمتی علاقے میں 2 10 مرلے کے پلاٹ چھوڑے تھے۔ بیرسٹر ارشاد نے کاغذات کو فائل میں رکھا، اسے اچھے سے محفوظ کیا اور کہا کہ خالہ جی، اب آپ بالکل گھبرانے کی، آپ کو پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں، اور نہ ہی آپ کو اپنے ظالم بیٹے کے سامنے رحم کی بھیک مانگنے کی ضرورت ہے۔ قانون آپ کے ساتھ ہے اور ہم شوکت کو اس کے کیے کی پوری سزا دیں گے۔ اسی دوپہر شوکت اپنے اے سی والے ٹھنڈے کمرے میں بڑے ہی سکون سے خواب خرگوش نیند کے مزے لے رہا تھا۔ عالیہ اور بچے بھی دوسرے کمرے میں آرام کر رہے تھے۔ اچانک گھر کے مرکزی دروازے پر زور سے دستک ہوئی۔ شوکت کی آنکھ کھلی، اس نے بستر سے اٹھنے کی کوشش کی اور اکتاہٹ کے ساتھ کہا کہ اس وقت کون آ گیا؟ یہ کوئی وقت ہے آنے کا؟ عجیب لوگ ہیں، سکون سے سونے بھی نہیں دیتے۔ عالیہ نے شوہر سے کہا کہ اچھا ذرا دیکھ لیں، شاید کوئی مہمان ہو یا کوئی ضروری بات ہو۔ اس نے دروازہ کھولا، سامنے پولیس کے 2 اہلکار اور اس کے ساتھ وکیل بیرسٹر ارشاد اور فراز کھڑا تھا۔ شوکت نے بدحواسی اور غصے میں کہا، آپ لوگ کون ہیں اور یہ کیا دوپہر کو میرے گھر کے باہر کیا کر رہے ہیں؟ آپ کو کس نے یہاں اجازت دی گھر کے باہر رہنے کی؟ پولیس افسر نے سخت لہجے میں کہا کہ شوکت صاحب، یہ گھر یہ آپ کا نہیں ہے، ہم یہاں آپ کو یہ گھر فوراً خالی کرنے کا حکم دیتے ہیں۔ شوکت کو لگا جیسے اس نے کوئی خواب دیکھا ہے یا پولیس والوں کو کوئی غلط فہمی ہوئی ہے۔ وہ دھاڑ کر غصے سے بولا، یہ کیا بکواس ہے؟ یہ میرے باپ کا گھر ہے، میں یہاں سے کیوں نکلوں گا؟ لگتا ہے آپ لوگوں کو بہت بڑی غلط فہمی ہوئی ہے، یا پھر میرے کسی مخالف نے آپ لوگوں کو پیسے دے کر بھڑکایا ہے۔ بہتر یہی ہے کہ آپ یہاں سے چلے جائیں اور ایک معزز شہری کو ایسے ہی خواہ مخواہ پریشان مت کریں۔ وکیل بیرسٹر ارشاد نے آگے بڑھ کر قانونی کاغذات جو کہ جائیداد کے ہی تھے شوکت کے چہرے کے سامنے کیے اور پھر سکون سے بولا، تمہارا والد مرحوم اپنی زندگی میں ہی جائیداد کی تقسیم کا فیصلہ کر کے گیا تھا، اور شاید تمہیں اس بات کا پتہ نہیں تھا، لیکن قدرت نے اسے یہ فیصلہ سنانے کا موقع نہیں دیا۔ تمہارے والد کو اچانک ہارٹ اٹیک ہوا تھا، لیکن اس نے اپنی وصیت پہلے ہی محفوظ کر کے رکھی تھی۔ اگر یہ وصیت کسی طرح تمہارے ہاتھ لگ جاتی یا تمہیں اس وصیت کے بارے میں پتہ چل جاتا تو شاید تم اسے ختم کروا دیتے، یہ کاغذات ہی جلا دیتے، کیونکہ جو شخص اپنی ماں کے ساتھ ایسا سلوک کر سکتا ہے، اسے ایک گرم گودام میں رکھے، اس کا پنکھا بھی اتروا سکتا ہے، تو وہ تو کچھ بھی کر سکتا ہے، اس سے کسی اچھائی کی امید نہیں کی جا سکتی۔ تمہیں شرم آنی چاہیے، خود مزے سے اے سی والے کمرے میں سوتے ہو اور اپنی بوڑھی ماں کو گودام میں رکھا ہے، اور ایک رات بھی اس گودام میں گزار کر دکھاؤ ذرا۔ دوپہر کے وقت بغیر پنکھے کے گودام میں 5 سے 10 منٹ بیٹھ کر دکھاؤ، کیسا محسوس ہوتا ہے؟ شوکت کا بیرسٹر صاحب کے کسی سوال کا اس کے پاس جواب نہیں تھا۔ ابھی تک اسے یقین نہیں ہو رہا تھا کہ اس کے ساتھ آخر کیا ہو گیا۔ وکیل نے اپنی بات جاری رکھتے ہوئے کہا کہ اس قانونی وصیت اور کاغذی ثبوت کے مطابق اب اس پورے گھر کی تنہا مالکن تمہاری ماں رضیہ ہے، اور تمہاری ماں تمہیں اس بات کی اجازت نہیں دیتی کہ تم اس گھر میں رہو۔ تمہاری ماں نے قانون کا سہارا لے کر تمہیں اس گھر سے بے دخل کر دیا ہے۔ تمہاری بیوی اور بچے یہ بھی جا سکتے ہیں۔ تمہیں اپنی فیملی کو فوراً یہ گھر خالی کرنا پڑے گا۔ یہ سنتے ہی شوکت اور عالیہ کے پیروں تلے زمین نکل گئی۔ شوکت نے شور مچانے یا قانون کو جھٹلانے کی کوشش کی، لیکن پولیس نے سخت موقف اختیار کرتے ہوئے اسے اور اس کی بیوی کو سامان سمیٹنے کا حکم دیا۔ چند ہی گھنٹوں کے اندر پولیس کی موجودگی میں شوکت کا تمام سامان صحن اور گلی میں نکال کر رکھ دیا گیا۔ عالیہ بچوں کو سنبھال رہی تھی، رو رہی تھی اور شوکت کو بھی کوس رہی تھی، جبکہ شوکت بے بسی اور ذلت سے ہاتھ مل رہا تھا، فون کر رہا تھا کسی ٹرک والے کو تاکہ یہ سامان ضائع نہ ہو جائے۔ شوکت کو مجبوراً سامان لے کر ایک سنسان گلی میں 2 کمروں کا ایک چھوٹا سا کرائے کا مکان لینا پڑا، جہاں نہ اے سی تھا نہ ہی وہ پرانا آرام۔
اگلے ہی دن فراز ایک بہت بڑی خوشخبری لے کر رضیہ خالہ کے پاس آیا۔ اس نے مسکرا کر کہا کہ خالہ جی آپ کو مبارک ہو، میں نے فاطمہ کا پتہ لگا لیا، وہ شہر کے قریبی گاؤں میں ایک چھوٹے سے جھونپڑے میں رہ رہی تھی۔ رضیہ نے ایک لمحہ ضائع کیے بغیر فراز کے ساتھ گاڑی کرائے پر لی اور سیدھی فاطمہ کے پاس پہنچی۔ جب رضیہ نے اپنی بیٹی فاطمہ اور اپنے معصوم نواسوں کو دیکھا تو سب ایک دوسرے سے لپٹ کر رونے لگے، کیونکہ یہ تقریباً 2 مہینے بعد مل رہے تھے۔ رضیہ انہیں فوراً گاڑی میں بٹھا کر واپس اسی گھر میں لے آئی جو اب قانوناً اسی کا اپنا گھر تھا۔ وکیل کی مدد سے فاطمہ کے نام پر موجود 10 مرلے کے دونوں پلاٹ وہ فروخت کیے گئے۔ وہ ساری رقم وہ فاطمہ کے نام پر اس کے بینک اکاؤنٹ میں جمع کی گئی، جن کی مارکیٹ قیمت بہت بھاری تھی۔ ان پیسوں سے فاطمہ کی تمام غربت دکھ کا یہ خاتمہ ہو گیا۔ اس نے اپنے بچوں کا علاج بھی کروایا اور انہیں شہر کے بہترین سکول میں داخل بھی کروایا۔ ادھر شوکت جو اب کرائے کے مکان میں تنگی کی زندگی گزار رہا تھا، جب اسے خبر ملی کہ اماں اس گھر کی اکیلی مالکن بن چکی ہے اور فاطمہ وہ بھی اب کروڑ پتی ہو چکی ہے، تو اس کے اندر کی لالچ دوبارہ جاگ اٹھی۔ وہ شرمندگی کا ڈرامہ رچا کر اپنی ماں سے معافی مانگنے لگا اور اس کے گھر واپس آنے کے لیے پہنچ گیا، لیکن جیسے ہی اس نے گھر کا دروازہ کھٹکھٹایا، رضیہ نے اسے اندر آنے سے روک دیا اور صاف انکار کرتے ہوئے کہا کہ شوکت بیٹا، اب تمہارا یہ مکر، یہ اداکاری میرے کسی کام کی نہیں۔ جو بیٹا اپنی سگی بہن کی عزت نہیں کرتا اور زندگی برباد اس کی کر دے، اپنی بوڑھی ماں کو ایک گودام میں تڑپائے، میں ایسے بیٹے کی صورت بھی دیکھنا گوارا نہیں کروں گی۔ جاؤ یہاں سے۔ شوکت کے ہاتھ کچھ نہ آیا، وہ ذلیل اور خوار ہو کر واپس لوٹ گیا۔ گھر جا کر اپنی بیوی کو کوستا تھا، اس سے یہی کہتا تھا کہ تم مجھے اپنی ماں کے خلاف بھڑکاتی تھی، آج تمہاری وجہ سے یہ سب ہوا ہے۔ بیوی آگے سے شوہر کو جواب دیتی کہ یہ بات کرتے ہوئے تمہیں شرم آنی چاہیے، میں نے تمہیں کب بھڑکایا تھا؟ تم اپنی بہن سے نفرت کرتے تھے، تمہاری ماں اس سے ملنے گئی تو تمہیں اپنی ماں سے بھی نفرت ہو گئی، اس میں میری کیا غلطی؟ یہ تمہارا اپنا خاندانی میٹر تھا، میں نے تو تم سے نہیں کہا تھا کہ ماں کو اس کمرے سے شفٹ کرو اور گودام میں لے جاؤ، اور نہ ہی میں نے یہ کہا تھا کہ کمرے کی چھت سے پنکھا ہی اتار دو۔ یہ سارے تمہارے اپنے فعل ہیں، تم نے اپنی مرضی سے کیے تھے، کوئی مجبور تمہیں نہیں کر رہا تھا۔ وقت کا پہیہ گھوم چکا تھا اور قدرت کا اپنا انصاف مکمل ہو چکا تھا۔ جس گھر میں کبھی رضیہ اندھیرے اور گرم گودام میں سسکیاں لیتی تھی، پریشان تھی، آج وہی گھر خوشیوں اور رونقوں سے مہک رہا ہے۔ فاطمہ کے نام کے دونوں پلاٹوں سے ملنے والی رقم بہت زیادہ تھی، اس نے اس گھر کی زندگی بدل دی۔ اس کے بچے اب صحت مند ہیں، ماشاءاللہ بہترین سکولوں میں تعلیم حاصل کر رہے ہیں، اور اس کے چہرے کی مرجھائی ہوئی مسکراہٹ وہ واپس لوٹ آئی ہے۔ فاطمہ اپنی بیمار ماں کی دن رات خدمت کرتی ہے اور بوڑھی رضیہ اپنے نواسوں کو سینے سے لگا کر شکر کے آنسو بہاتی ہے۔ دوسری طرف شوکت کا غرور، اس کی خود غرضی خاک میں مل چکی تھی۔ کرائے کے چھوٹے اور دم گھٹتے مکان کی زندگی گزارنا اس کے لیے کسی عذاب سے کم نہ تھا۔ شدید گرمی اور مالی تنگی نے عالیہ اور شوکت کے درمیان آئے دن جھگڑے شروع کر دیے تھے۔ عالیہ ہر وقت شوکت کو اس کی نادانی اور ظلم کا طعنہ دیتی تھی۔ اگر تم نے ماں اور بہن کے ساتھ ناانصافی نہ کی ہوتی تو آج ہم اس ذلت کی زندگی نہ گزار رہے ہوتے، ہمارا اپنا ذاتی گھر ہوتا۔ شوکت نے کئی بار اپنی ماں اور بہن سے رابطہ کرنے کی، پاؤں پکڑنے، معافی مانگنے کی کوشش کی، لیکن رضیہ نے اپنے دل کے دروازے اس کے لیے ہمیشہ کے لیے بند کر دیے۔ رضیہ کا یہ واضح کہنا تھا کہ جو انسان اپنی سگی بہن بوڑھی ماں کے ساتھ درندگی کرے وہ کسی رحم کا حقدار نہیں۔ اب شوکت کی زندگی میں سوائے حسرت، ذلت، پچھتاوے کے باقی کچھ نہ بچا۔ وہ دن رات اپنی غلطیوں پر پچھتاتا ہے۔ یہ کہانی اس سچائی کا واضح ثبوت ہے کہ انسان جو بیج بوتا ہے وہی کاٹتا ہے۔ جو شخص دوسروں کی زندگی عذاب بناتا ہے اور والدین کی بد دعا لیتا ہے، مکافات عمل کے تحت وہ کبھی سکون حاصل نہیں کر سکتا۔ ویڈیو اگر پسند آئی تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں آپ کی خدمت میں نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔